अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑपरेशन तज्जिया। मैं हूं आपका होस्ट शारिक मकबूल। जिस डार साहब को एक मसीहा, एक हकीम बनाकर आपके सामने इस वक्त पेश किया जा रहा है, आज उसके बारे में कुछ बातें हैं यादों के झरोकों से। कुछ आदाद शुमार पे बात करेंगे कि मुल्क को किस तरह कितना नुकसान दिया है इन्होंने अपने टेन्योर में। थोड़ा सा इनकी हिस्ट्री पे भी बात करेंगे कि बेसिकली इनकी तारीख क्या रही है और ये अपने टेन्योर में किस तरह के काम किया करते थे और क्या क्या इन्होंने कर रखा है और किन किन चीज़ों पे इन्होंने ऑलरेडी अपना वादा माफ गवाह बनकर और बयानात भी जमा शुदा हैं इनके। अलबत्ता वो केस ये ख़त्म हो गए हैं, लेकिन वो चीज़ें अभी भी ऑन रिकॉर्ड ज़रूर हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में लगा हुआ ये बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि इसहाक डार साहब एक इकोनॉमिस्ट नहीं है, अकाउंटेंट हैं। अब अकाउंटेंट और इकोनॉमिस्ट में क्या फ़र्क होता है, यानी माहिर मुआशियात और एक हिसाबात जो हम कहते हैं अकाउंटेंट, इसमें क्या फ़र्क होता है। अकाउंटेंट या बैंकर तकरीबन एक ही बात होती है। माहिर मुआशियात जो है उसको एक मुल्क को चलाना, या हम यूँ बोले कि एक घर को चलाना, एक सोसाइटी को चलाना, इसके बारे में बादियुल नज़र में यानी मैक्रो विजन में उसको देखना पड़ता है कि किस चीज़ से कितना हमारा मुल्क बढ़ेगा या हमारे मुल्क को नुकसान होगा। उसके अगेंस्ट में अगर अकाउंटेंट को देखते हैं तो अकाउंटेंट सिर्फ और सिर्फ हिसाब लिखने का माहिर होता है और जैसा कि वो लिखने का माहिर होता है उस वजह से हिसाब, यहाँ का हिसाब वहाँ करना, वहाँ का हिसाब यहाँ करना और उनमें खुद करना और कुछ अलग आदाद शुमार दिखाना और असल में कुछ और होना। अकाउंटेंट की जो महारत होती है वो सिर्फ इसी काम में होती है। मैंने कहा कि इसीलिए आपको पहले तो बात क्लियर कर दूं कि ही इज नॉट एन इकोनॉमिस्ट। वो माहिर मुआशियात बिल्कुल नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ एक अकाउंटेंट हैं और वो आते भी इसीलिए ही हैं शरीफ फैमिली के लिए ही कि उनके अकाउंट्स यानी कैसे मैनेज किए जाएं, यहाँ मुल्क के पैसे कैसे उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र किए जाएं और वहाँ पे हिसाब किताब वैसे ही दिखाया जाए। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बताया कि $90 बिलियन का पाकिस्तान को जो कर्जा ये देकर गए थे, वो $90 बिलियन नज़र कहाँ आ रहे हैं? वो नज़र पाकिस्तान में कहीं नहीं आ रहे। हाँ, अलबत्ता वो बिल्कुल शरीफ खानदान के पास नज़र आ रहे, वो मैं आपको बता चुका हूँ। दूसरी बात, इसहाक डार डॉलर मैनिपुलेटर हैं और उसमें एक्सपर्टीज भी रखते हैं। डॉलर को कैसे ऊपर लेकर जाना है और कैसे नीचे लेकर आना है ये बखूबी जानते हैं। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि बेसिकली ये फन रखना शायद इतनी महारत ना हो, क्योंकि अगर ये इकोनॉमिस्ट होते तो इनको ये बखूबी पता होता कि डॉलर को ज़बरदस्ती नीचे या ऊपर लेकर जाने से मुल्क को कितना बड़ा नुकसान होता है। लेकिन मुल्क के बारे में ये लोग वैसे भी कभी नहीं सोचते हैं। क्यों? क्योंकि इनको मुल्क से क्या लेना। इनकी जायदाद बाहर, इनका रहना बाहर, इनका स्कूल बाहर, इलाज बाहर, इनकी बिजनेसेस बाहर, इनकी हर चीज़ बाहर है। इनको हमारे मुल्क से कुछ नहीं लेना देना। हाँ, हुकूमत करने यहाँ आते ज़रूर हैं और वो भी हुकूमत करने का बेसिक मकसद जो होता है, जो बुनियादी इनका एम होता है, वो यही होता है कि हमें यहाँ से हुकूमत से पैसे बना के और फिर वापसी वहीं अपनी जगह पे जाना है, जो कि इनका बेसिकली तरीका वारदात है। और जैसे कि इनकी आमद रात हुई है, ये तशरीफ ला चुके हैं पाकिस्तान में डार साहब, डार और डार्लिंग तो ये मुबश्शिर लुकमान और मंसूर अली खान की हैं कि उनसे पूछा गया जब सवाल में कि अब डार साहब आ रहे हैं तो आपको क्या लगता है कि कुछ अच्छा होगा मुल्क के लिए, तो उन्होंने उठते ही कह दिया कि हाँ, डार साहब की खबर आते ही $3-4 डॉलर नीचे आ गया है। ऐसा मंसूर अली खान ने भी कहा और मुबश्शिर लुकमान ने भी कहा। असल वजह जो है वो यही है कि डॉलर वैसे ही नीचे आया था, लेकिन डार को लाने के लिए, डार साहब को लाने के लिए इसको जानबूझ के थोड़ा सा ऊपर किया गया ताकि
ان کی انٹری پہ پھر واپسی اس کو تھوڑا سا نیچے لایا جائے اور یہ بتائیں کہ دیکھا میں نے کر دکھایا۔ اب اگر 220 میں سے، یعنی جو 220 ان کی حکومت میں آیا تھا ڈاؤن، میں ابھی بھی عمران خان سے کمپیئر نہیں کر رہا ہوں، لیکن جو 220 میں سے اگر 245 کر کے اور 10 روپے نیچے کر کے 235 کر کے اور یہ صاحب کہیں کہ میں نے کارنامہ کر دکھایا ہے، تو پھر سلوٹ ہے ان صاحب کو، یعنی ڈار صاحب کو اور ان کے چہیتے صحافیوں کو، جن کا میں نے آپ کو ایک حساب پہلے سے بتایا ہوا ہے، پلڑا بھاری ہو، ترازو کا پلڑا جہاں بھاری ہو یہ وہیں جاتے ہیں۔ تو ان کو بھی سلیوٹ ہے، ان صحافیوں کو، ان میں اسپیشلی غریدہ فاروقی، مبشر لقمان اور منصور علی خان ہیں۔ جیسا کہ آپ سب لوگوں کو پہلے سے بھی پتا ہے کہ جب ڈار صاحب ہوا کرتے تھے اس وقت جو چیف آف آرمی اسٹاف تھے وہ باجوہ صاحب ہی تھے، جو آج بھی ہیں، اور ان دونوں کے بیچ میں ایک کولڈ وار چلا کرتی تھی جس میں ڈار صاحب باجوہ صاحب کے خلاف بیان دیا کرتے تھے اور باجوہ صاحب ان کی حقیقتیں بیان کیا کرتے تھے۔ وہ حقیقتیں، ان میں سے زیادہ تر حقیقتیں مفتاح اسماعیل صاحب بتایا کرتے تھے باجوہ صاحب کو، کیونکہ مفتاح اسماعیل کو ہمیشہ سے یہ کنسیڈر کیا گیا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے زیادہ قریب ہیں۔ اور اسی پہ بیسیکلی جو میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ اسی ٹاپک پہ جاوید چودھری صاحب نے ایک کالم لکھا ہے ایکسپریس نیوز پر، وہ کالم آپ ضرور پڑھیے گا، اور وہ اسی پہ ہے۔ اور بعد میں ڈار صاحب نے ان کو بڑا سمجھایا منایا کہ یہ کالم آپ ہٹا دیں اور ہماری بات بنا لیں، لیکن باجوہ صاحب اپنے بیانات سے کبھی نہیں مکرتے، اور یہ ایک عظیم انسان کی نشانی ہوتی ہے، جو بیان دیا ہے اس پہ قائم بھی رہیں، کیونکہ بیان دینا اور پالیسی پہ یو ٹرن لینا اس میں بہت فرق ہے۔ بیان ہم دیتے ہیں حقائق کے اوپر کہ یہ حقیقت ہے اور میں اس سے مکر نہیں سکتا کہ میں اب آپ کے حق میں کچھ جھوٹ بول کے اور آپ کو مزید اچھا ثابت کر سکوں۔ ڈار صاحب کے بارے میں جو ان کی پچھلا ٹینیور تھا اس کے بارے میں عالمی ادارے بھی یہ بارہا کہہ چکے کہ ڈار صاحب کی پالیسیاں ملک کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہیں۔ ان میں سے ایک چائنا ہے۔ چائنا نے جب سی پیک میں ڈار صاحب نے اورنج ٹرین، یعنی جو لاہور ٹو کراچی اورنج ٹرین چلنی ہے، وہ منصوبہ انکلوڈ کروایا، اور اس طرح کے دوسرے منصوبے، ایون لاہور کی جو اورنج ٹرین ہے وہ بھی اسی منصوبے کا حصہ ہے۔ اس پہ بھی چائنا نے بہت منع کیا تھا کہ یہ نہ کریں، یہ آپ کے لیے بہت نقصان دہ ہے اور یہ آپ کے گلے میں آ جائے گا، اور وہی ہوا، کیونکہ اب 20 روپے کرایہ لے کر آپ خرچہ پورا نہیں کر سکتے تو قرضہ کہاں سے اتاریں گے۔ ایک حساب کے مطابق اگر 250 روپے بھی اس وقت میں آپ اورنج ٹرین کا کرایہ لیں تو بھی آپ قرضہ نہیں اتار سکتے۔ ہاں البتہ خرچے پورے کر سکتے، لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ 250 روپے کرایہ کوئی دے گا نہیں۔ آئی ایم ایف نے ڈار صاحب کے بارے میں جو کہا تھا کہ انہوں نے غلط رپورٹس جمع کروائی تھی آئی ایم ایف کو، اور جس کی وجہ سے ان پہ ایک فائن بھی امپوز کیا گیا تھا $5 ملین کا، جو کہ حکومت، اس وقت کی حکومت نے پیسے بھرے تھے۔ یعنی جھوٹ کے پلندوں اور جال سازیوں، فراڈ سے بھرا ہوا ہمارا ڈار صاحب، مبارک ہو آپ کو، وطن واپس آ چکے ہیں، اور اس کو ارسطو بنا کے اس وقت آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے کہ یہ آ گئے ہیں اور یہ سارے ملک کو اب ٹھیک کریں گے۔ بات کرتے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اور گروتھ رپورٹ، جو ان کے پچھلے ٹینیور میں، یعنی 2013 سے لے کر 18 سے پہلے یہ تو جا چکے تھے ملک سے، تو اگر ہم 17 تک بھی کنسیڈر کریں تو اس کے میں آپ کو کچھ اعداد و شمار بتاتا ہوں اور آپ اس میں خود حساب لگائیے۔ یاد رہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اس کو کہتے ہیں جو کہ قرضے ہوتے ہیں جو نقصانات میں ملک چل رہا ہوتا ہے، اور دوسری طرف گروتھ ریٹ ہوتا ہے۔ تو گروتھ ریٹ ہم اس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ آمدن اور خرچ، یعنی آمدن اور اخراجات ملک کے کیا ہیں، اس سے کمپیئر ہوتا ہے کہ آپ کا ملک کس سمت جا رہا ہے۔ یہی چیز ہم گھروں میں بھی کرتے ہیں کہ ہماری آمدن اتنی ہے اور اخراجات اتنے ہیں تو کیسے پورے ہوں گے، ہم اخراجات کو کم کریں گے یا آمدن کو بڑھائیں گے تو ہمارا یہ جو ڈیفیسٹ ہے یہ پورا ہوگا اور ہم نقصان سے نکل جائیں گے اور گھر ایک خوشحالی میں آ جائے گا۔ اسی طرح ملک بھی ہوتا ہے۔
अब मैं आपको बताऊं कि 2013 में 2.5 बिलियन का डेफिसिट, करंट डेफिसिट अकाउंट पीपल्स पार्टी छोड़ के गई थी, जो कि 2018 में बढ़ा के 19 पॉइंट, जो मैं आपको बोल रहा था 19 बिलियन डॉलर जो कर्जा है वो है कहां? कहीं आपको मुल्क में नजर आता है? 19 बिलियन डॉलर बहुत बड़ा अमाउंट होता है, लेकिन वो मैं पहले भी आपको बता चुका कि इनके घरों में आपको दिखेगा। तो 1918 में 19.5 बिलियन डॉलर का करंट डेफिसिट अकाउंट छोड़ के गए थे डार साहब, जो कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में सबसे बड़ा डेफिसिट, सबसे हाईएस्ट डेफिसिट पॉइंट आज तक, इवन अभी तक है। उसके बाद अगर हम देखते हैं कि आमदन क्या थी हमारी, तो आमदन को भी इन्होंने बख्शा नहीं, उसको भी इन्होंने बहुत सही का चूना लगाया। डार साहब के वक्त में लोएस्ट रेट था ग्रोथ का। ग्रोथ कैसे होती है? आपके एक्सपोर्ट्स होते हैं, रेमिटेंसेस होते हैं, और वो लोएस्ट तरीन थे पाकिस्तान की तारीख में। तारीख में लोएस्ट तरीन इनकी आमदन थी और हाईएस्ट तरीन इनके खर्चे थे। और उसके बाद कहते हैं कि हमने मुल्क जब इमरान खान के हवाले किया था तो बहुत अच्छी पोजीशन में किया था, और इमरान खान ने तो हमें वेंटिलेटर पे मुल्क दिया है। मैं आपको उसका पहले भी बता चुका हूं, थोड़ा सा भी बता देता हूं कि मिफ्ता इस्माइल साहब ने खुद बताया कि दुआ करें कि 2018 में नून लीग ना जीते, क्योंकि डार साहब ने मुल्क का वो हाल कर दिया है कि जो हुकूमत आएगी उसको 3 साल तो सिर्फ कमर सीधा करने में लगेंगे। वो हुकूमत ये इमरान खान को देकर गए थे, जो कि उन्होंने 2 साल में नो डाउट कमर सीधी की थी, और उसके बाद पाकिस्तान को अपनी तारीख के हाईएस्ट ग्रोथ रेट पर लेकर गए थे। ये था कारनामा जो आप हमेशा गिनवाते हैं। डार साहब की एक और बात बताता चलूं कि वेस्पा कंपनी 2 यूनिट पाकिस्तान में लगाना चाह रही थी, और जाहिर बात है एज ऑफिशियल, यानी गवर्नमेंट ऑफिशियल, एक मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर से उन्होंने मुलाकात की और उन्होंने बताया कि हम लगाना चाह रहे हैं। तो इन्होंने अपनी कमीशन का जिक्र किया कि मुझे कितना मिलेगा, उसके बाद मैं आपको इसकी अप्रूवल दिलवाऊंगा या नहीं दिलवाऊंगा। इस पे खैर वो नहीं माने और उन्होंने नहीं लगाया, और ये चीज, ये बात बड़ों तक पहुंच गई थी। नेशनल सिक्योरिटी का जो इजलास होता है उसमें बाजवा साहब ने उस इजलास में सबके सामने ये बात कही कि वेस्पा के 2 यूनिट नहीं लगवाने दिए इसाक डार साहब ने अपनी कमीशन के चक्कर में। मैंने आपको पहले भी अर्ज किया कि मुल्क से क्या लेना इन लोगों को अपनी जेब आनी चाहिए। वेस्पा के 2 यूनिट लगते, आप सोचें कि 10 से 20 हजार लोगों को नौकरी मिलती, कितने अच्छे वसाइल होते, और शायद अगर वो अच्छे लेवल पे बन रही होती तो एक्सपोर्ट भी होती। लेकिन ये तो मुल्क के लिए है ना फायदा, इनको मुल्क से कुछ नहीं लेना देना, इनका सब कुछ बाहर है। मुबश्शिर साहब आपके लिए है, सलाम अलैकुम, आपके लिए भी ये एक खबरें जो हैं मैं आपको बताऊं, हालांकि मुझसे ज्यादा आपको पता है, लेकिन आप ये बताएंगे नहीं, आप सिर्फ और सिर्फ ये बताएंगे कि इमरान खान की 3.5 साल की तबाहकुन कारकर्दगी। आपके जुमले बड़े अच्छे लगते हैं मुझे, आपका लहजा बहुत अच्छा है, बस सिर्फ और सिर्फ नीयत में खोट है, जो कि आप उनकी चीजें छुपा के। मैं सिर्फ ये कहता हूं कि आप पीटीआई के सपोर्ट में थे, आपका झगड़ा हो गया, जो भी हुआ आपका अपना है, उसके बाद आप छोड़ गए उनकी सपोर्ट, डजंट मैटर, ये भी चलता है दिन। अरे सर, नून लीग की सपोर्ट में खड़े होने की क्या जरूरत थी आपको? वो मुनी सिलाई का एक बयान है कि मां के पेट से कोई जलील पैदा नहीं होता, उसके लिए बाकायदा नून लीग ज्वाइन करनी पड़ती है। तो मुबारक हो आपको इस ओहदे तक पहुंचने की। ऑडियोज का सिलसिला बशमूल जारी है। एक और ऑडियो रिलीज हो गई है, मरियम नवाज और शहबाज शरीफ उसमें बात करते हुए दिख रहे हैं। उसमें उन्होंने फरमाया है, मरियम साहिबा कह रही हैं, मैडम साहिबा, बल्कि मैडम साहिबा शहबाज शरीफ को कह रही हैं कि ये सेहत कार्ड जल्द अज जल्द बंद किया जाए, क्योंकि ये इमरान खान की सबसे बड़ी कामयाबी है और ये मजीद नहीं दिखनी चाहिए लोगों को। मतलब थोड़ा वक्त तो लगेगा, आज बंद करें तो थोड़े वक्त के बाद ये भूल जाएंगे और कहानी खत्म हो जाएगी। जिस पे शहबाज शरीफ साहब ने कहा
کہ یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے ہمارے لیے، اور انہوں نے اس کے بعد وہ بند کر دیا۔ اپنے علاج تو یہ لوگ باہر کرتے ہیں، لیکن غریب کا علاج یہ پاکستان میں بھی نہیں ہونے دیتے ہیں۔ عمران خان نے یہ کام کیا تھا آپ کے لیے، آپ عوام کے لیے، لیکن ان لوگوں سے یہ چیز برداشت نہیں ہے کہ غریب کا علاج پاکستان میں بھی عزت سے ہو جائے۔ جناب ہیکر صاحب نے اعلان کر دیا ہے، یعنی اناؤنس کیا ہے کہ جمعرات کو وہ اور آڈیوز ریلیز کرنے جا رہے ہیں، اور جیسا کہ ابھی تک دیکھا گیا ہے کہ یہ آڈیوز جو ابھی تک آ رہی ہیں وہ شریف فیملی کے اور پی ڈی ایم کے بارے میں ہی آ رہی ہیں، تو اللہ خیر کرے، جمعے کا دن شاید ان پہ بھاری گزرنے والا ہے۔ ایک چھوٹی سی رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، جو کہ اکنامسٹ ہیں، ماہر معاشیات ہیں، اور بڑے نامور ماہر معاشیات ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، ڈاکٹر اشفاق احمد۔ انہوں نے اپنی اسٹیٹمنٹ میں کہا ہے کہ جو ملک کے حالات میں اس وقت دیکھ رہا ہوں، جو معاشی حالات میں اس وقت دیکھ رہا ہوں، ان کا حل صرف اور صرف واحد حل اس کا ہے الیکشن کی طرف جانا۔ اور انہوں نے اسی کے ساتھ ساتھ کہا ہے کہ اگر کوئی ضد میں آیا ہوا ہے کہ الیکشن اگلے سال ہی ہوں گے، تو خدا کی قسم یہ ملک برباد ہو جائے گا اگلے سال تک۔ باتیں اور بھی ہیں بہت سی، لیکن اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے۔ کیا سننا چاہتے ہیں، کیا نہیں سننا چاہتے، کیا دیکھنا چاہتے ہیں، کیا نہیں دیکھنا چاہتے، ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے، فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر کیجیے۔